बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल-इल्म सिटी में खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, 10th क्लास के लिए खुलासा जात अस्बाक के जो थे उनका साथ साथ सिलसिला शुरू किया है मैंने, और साथ आपको तशरी इक्तबास या नसर पारा की तशरी बताने के लिए। तो अब पहले जो हमारा सबक था मिर्ज़ा मोहम्मद सईद, उस सिलसिले में हमारा पहला नसर पारा, उसकी तशरीह मैं आपको बताऊंगी, या इसको आप इक्तबास की तशरीह कह सकते हैं, या आप इसको आसान लफ्ज़ों में स्लीव्स कह लीजिए, वरना इसको मैट्रिक में ना इसको स्लीव्स नहीं कहा जाता। स्लीव्स का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा एडवांस लेवल का हो चुका है। अब इसको नसर पारा की तशरीह कहा जाता है या इक्तबास की तशरीह। और तशरीह का सबसे इम्पॉर्टेंट जो आपको रूल फॉलो करना है वो ये कि आपको ऐसा नहीं करना जैसे आप छोटी जूनियर क्लासेस में करते थे कि पूरा पैराग्राफ वैसे ही लिख दिया, बस चंद मुश्किल अल्फाज के मायने बीच में ऐड कर दिए और बाकी लाइन वैसे की वैसे ही। ऐसे ही आपको नहीं करना। अब जुमले को उस तरह से एक्सप्लेन किया जाता है जिस तरह से किसी शेर की तशरीह की जाती है, यानी आपने राइटर के थीम को मद्देनज़र रखते हुए आसान लफ्ज़ों में बताना है कि राइटर क्या कहना चाह रहा है। वर्डिंग आपकी अपनी होनी चाहिए, और इस बात का आपने ख्याल रखना है कि जो पेपर चेकर होते हैं एग्ज़ामिनर्स, उनको रिटन ताकीद की गई होती है बोर्ड की तरफ से कि अगर स्टूडेंट ने एज़ इट इज़ पैराग्राफ लिख दिया है और उसको अपने लफ्ज़ों में एक्सप्लेन नहीं किया, सिर्फ मुश्किल अल्फाज के मायने ऐड कर दिए, तो आपने नंबर नहीं देने। ठीक है, तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि कोई भी आपने लफ्ज़ रिपीट नहीं करना पैराग्राफ का, और कोई भी आपने जुमला जो है एज़ इट इज़ नहीं लिखना। आपने जुमले भी अपने अल्फाज में लिखने हैं और अल्फाज का चुनाव भी आपने खुद करना है। तो ये बात जहन में रखिएगा कि आपको कहीं से भी तशरीह आ सकती है, सिर्फ आपको उस तरीक़ेकार को फ़ॉलो करना होगा जो तरीक़ेकार मैंने आपको बता दिया है। अगर आप इसको फॉलो करेंगे और आपको मुश्किल अल्फाज के मायने आते होंगे तो आप इजीली इस चीज़ को हैंडल कर सकते हैं। तो इस चीज़ की तैयारी के लिए सबसे पहले तो आपको पूरे सबक को थॉरली पढ़ना होगा, प्रॉपरली। आपको तमाम मुश्किल अल्फाज के मायने जो हैं वो मालूम होने चाहिए। अब जो मैंने पैराग्राफ आपके लिए सैम्पल के तौर पर लिया है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट पैराग्राफ है, ये बोर्ड में बहुत बार आ चुका है, इसीलिए मैंने आपको इसके लिए एक्सप्लेनेशन के लिए इसको चुना है। तो चलिए आप देखिए इसको कि सबसे पहले आपने नसर पारा मेंशन करना है, शुरू के अल्फाज और आखिर के अल्फाज, और दरमियान में आपने डॉट्स या कुछ डैशेस वगैरह डाल देनी है। पूरा पैराग्राफ आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आप ऑफ कोर्स नसर पारा की तशरीह की हेडिंग देंगे और आप इक्तबास की तशरीह की हेडिंग भी दे सकते हैं। जो आपके क्वेश्चन पेपर में लफ्ज़ चुना होगा उन्होंने, बोर्ड वालों ने, आप उसी की हेडिंग दीजिएगा। आगे हवाला मतन लिखना है, और हवाले मतन में सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम का 1 नंबर होता है। नीचे आपको माखिज़ और सिनफ़े अदब नज़र आ रहे हैं, ये इजाफ़ी चीज़ें हैं। माखिज़ और सिनफ़े अदब का अलग से नंबर नहीं होता, लेकिन जो बच्चे पूरे नंबर लेना चाहते हैं उन्हें लाजमी तौर पर दूसरे बच्चों से हट कर जो है वो पेपर करना चाहिए और करना पड़ता है, तभी कहीं जाकर आपके नंबर जो हैं वो आम तलबा और तालिबात से ज़रा हट कर आते हैं। तो इसलिए ये एक अच्छी पॉजिटिव इजाफ़ी चीज़ है, लेकिन ये आप उस सूरत में लिखिएगा अगर आपकी लर्निंग बहुत अच्छी है। ठीक है, अगर आपकी लर्निंग वीक है तो आप सिर्फ सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम लिख दें, और अगर आपकी लर्निंग अच्छी है और आप क्लास के टॉपर्स में से हैं और पूरे नंबर लेना चाहते हैं तो फिर आप माखिज़ और सिनफ़े अदब भी लिख दें। माखिज़ एक्चुअली उस किताब को कहते हैं जिस किताब में से इस सबक को चुनकर बोर्ड वालों ने शामिल निसाब किया है। यानी मिर्ज़ा मोहम्मद सईद ने सिर्फ 10th क्लास की किताब के लिए तो ये सबक नहीं लिखा था ना, उन्होंने अपनी जिस किताब में लिखा था वहाँ से पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड वालों ने चुन कर यहाँ लिखा है, तो हमें उस किताब का हवाला बताना चाहिए। माखिज़ उस किताब को कहते हैं जिसमें से ये सबक चुनकर यहाँ शामिल निसाब किया गया। और जो सिनफ़ी अदब है वो आपको मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि लिटरेचर की मुख्तलिफ़ इक़साम होती हैं, जिस तरह से शायरी की मुख्तलिफ़ इक़साम होती हैं, कोई नज़्म होती है, कोई गज़ल होती है, कोई क़ता होता है,
کوئی مسدس ہوتی ہے، کوئی مخمس ہوتی ہے، اسی طرح سے نثر کی بھی لکھنے کی اقسام ہوتی ہیں. کچھ مضامین نگاری ہوتی ہیں، کسی کو ہم مضمون نگاری کہہ دیتے ہیں. جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہو تو ہم اس کو سیرت نگاری کہہ دیتے ہیں. کچھ مزاح نگاری آ جاتا ہے، اور اسی طرح کسی شخصیت کے متعلق اگر کچھ تحریر لکھی ہو تو وہ خاکہ نگاری کہلاتی ہے. تو یہ صنف ادب جو ہے خاکہ نگاری ہوگی، کیونکہ مرزا محمد سعید کے کردار کے اوپر شاہد احمد دہلوی نے یہ تحریر لکھی تھی. تو یہ مرزا محمد سعید کا خاکہ کیونکہ اس میں بیان کیا گیا ہے، ان کی کردار کی کوالٹیز بیان کی گئی ہیں، تو یہ صنف ادب خاکہ نگاری ہے. ٹھیک ہے، اب آپ کو یہ حوالہ متن کے چاروں پوائنٹس کی سمجھ آ گئی ہوگی. سبق کا عنوان آپ نے مرزا محمد سعید لکھنا ہے، مصنف کا نام شاہد احمد دہلوی لکھنا ہے. ماخذ جو ہے وہ گنجینہ گوہر ہے، یعنی وہ کتاب گنجینہ گوہر ہے جس میں سے یہ لیا گیا، اور صنف ادب خاکہ نگاری ہے. خط کشیدہ الفاظ کے معنی کی ہیڈنگ دیں گے آپ، اور اس کے بعد تقریباً 4 الفاظ جو ہیں وہ پیپر میں دیے ہوتے ہیں ایک پیراگراف میں، اور الفاظ کے معنی کے 2 نمبر ہوتے ہیں. تو آپ کو الفاظ معنی اچھے سے یاد ہونے چاہیے، وہ آپ یہاں پہ لکھ دیجئے گا. اس کے بعد سیاق و سباق. اب سیاق و سباق کا پہلے تو پیپر میں الگ سے نمبر ہوتا تھا، اب الگ سے نمبر نہیں ہوتا، لیکن کیونکہ میں آپ کو تھوڑے یونیک اور پریزنٹیشن وائز تھوڑا اسٹینڈرائزڈ جو ہے وہ تشریح اقتباس بتا رہی ہوں، اس میں آپ کو سیاق و سباق لکھنے کا پازیٹیو امپریشن پڑے گا، بڑا اچھا امپریشن پڑے گا. ویسے تو سیاق و سباق سے مراد ہوتی ہے کہ یہ جو پیرا دیا گیا ہے اس کے پیچھے کیا سٹوری چل رہی تھی اور اس کے آگے کیا سٹوری ہوگی، تھوڑا سا وہ بتانا ہوتا ہے، لیکن وہ الگ الگ یاد کرنا مشکل ہے اور آپ لوگوں کے لیے ہینڈل کرنا مشکل ہوگا. تو میں نے سیاق و سباق یہ سلیکٹ کیا ہے ان الفاظ کا کہ اس پیراگراف، اس چیپٹر میں سے کوئی بھی پیراگراف آئے آپ یہی سیاق و سباق لکھ سکتے ہیں. تو یہ لائنز ایز اٹ از آ جائیں گی، جیسے حوالے متن ایز اٹ از آ جائے گا، سیاق و سباق بھی ایز اٹ از آ جائے گا جو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، اور الفاظ معنی وہ آف کورس وہی ہوں گے جو آپ کے پیپر میں دیے ہوگے. اب جو تشریح نثر پارہ ہے اس کو آپ تھورولی پڑھ لیجئے، اور اس کو اس لیے میں یہاں پہ پورا الگ سے ایکسپلین نہیں کر رہی کیونکہ پھر لیکچر بہت زیادہ لمبا ہو جائے گا. آپ کتاب میں سے اس پیراگراف کو پراپر پڑھیے ایک ایک لائن، اور پھر میرے لکھے ہوئے آپ تشریح کو پڑھیے گا، پھر دیکھیے گا کہ میں نے اس کو کس طرح سے چینج کیا ہے. اسی طرح سے آپ نے اس پیراگراف کو تبدیل کرنا ہے. تقریباً اتنا ہی آپ کو ایکسپلین کرنا ہوگا اس پیراگراف کو جتنا آپ کو نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ پراپرلی تشریح ہوئی ہوئی ہے اس پیراگراف کی. تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا. مزید کوئی آپ گائیڈ لائن لینا چاہیں تو کمنٹس میں لکھ کر پوچھ سکتے ہیں. اگر آپ کو لیکچر ہیلپ فل لگا ہو، مددگار لگا ہو، تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ کم از کم ہر اسٹوڈنٹ ایٹ لیسٹ 5 اسٹوڈنٹس کو ضرور چینل کا لنک جو ہے وہ شیئر کرے تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو، اور دوسروں کا بھلا کریں گے تو آپ کا اپنا بھی بھلا ہوگا. آپ لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے بہت آسانیوں اور ڈھیر ساری کامیابیوں کے لیے دعائیں ہیں. ویڈیو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. کمنٹ میں لکھ کر ضرور بتائیے گا کہ آپ کو لیکچر کیسا لگا، اور اگلے لیکچر کا انتظار کیجیے گا جو کہ ہمارا سبق نمبر 2 یعنی نظریہ پاکستان سے متعلق ہوگا. اس کا خلاصہ، مشقی سوالات اور تشریح اقتباس آپ کو بتاؤں گی. تو ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. اللہ حافظ.